जस्टिस मंसूर शाह साहब जानते थे तो कोड ऑफ कंडक्ट के तहत जज साहब को यह मुकदमा अपने किसी करीबी जानने वाले का नहीं सुनना चाहिए। पीटीआई के मौक़िफ़ में इतना बड़ा तजाद है कि वो पूरे मुल्क में धांधली करा के वो इक़्तिदार में आ गए। फैसले की आड़ में इमरान खान के साथ धोखा हो गया, इमरान खान के साथ हाथ हो गया। अब वो फैसला क्या है? आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान नसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में दो सियासी महाज से बड़ी अहम खबरें हैं। उन दो खबरों में एक खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इस्तीफ़े कौमी असम्बली की सेक्रेटेरिएट में जमा करवाए गए वो इस्तीफ़े जाली निकले। अब ये इस्तीफ़े जाली निकले की कहानी क्या है, एक तो इसकी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी खबर, फैसले की आड़ में इमरान खान के साथ धोखा हो गया, इमरान खान के साथ हाथ हो गया। अब वो फैसला क्या है, फैसले की आड़ में इमरान खान के साथ गलत क्या हुआ है, धोखा क्या हुआ है, इस खबर की तफसीलात पर भी आगे चल के आपके साथ हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे दो अदालती खबरों से। दो अदालती खबरें क्या हैं? एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर साहब, उनकी जानिब से बेंचेस की कंपोजिशन को चेंज किया गया है और बेंचेस की कंपोजिशन तब्दील होने से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार इजाज को एक बड़ा झटका लगा है। झटका ऐसे लगा है कि जो सिंगल बेंचेस थे जस्टिस बाबर सत्तार साहब के और जस्टिस सरदार इजाज इसाक के, और जिसमें ख़ास तौर पे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का वो मुकदमा जिसमें जज साहब ने, जस्टिस सरदार इजाज इसाक ने वज़ीर आज़म को, उनकी काबीना को कंटेम्प्ट के नोटिस जारी करके 1 सितंबर तक केस की समाअत को मुलतवी किया था। वज़ीर आज़म को, उनकी काबीना के अरकान को ज़ाती हैसियत में बुला लिया गया था, जवाब तलब कर लिया गया था। अब यह केस चूंकि उनका सिंगल बेंच नहीं है, आइंदा का जो अदालती हफ्ता इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शुरू होने जा रहा है, तो उनके सिंगल बेंच के जो केसेस हैं वो जस्टिस इनाम अमीन मिनाज साहब की अदालत में ट्रांसफर कर दिए गए हैं और जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब और जस्टिस इजाज इसाक साहब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच बनाया गया है, उसको जो टैक्स से मुतल्लिका जो केसेस हैं उन केसेस की जो समाअत है वो उनकी अदालत में जो है वो फिक्स कर दिए गए हैं। तो एक तो ये हुआ है। दूसरा यह है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जिनका डिवीजन बेंच था, उनका डिवीजन बेंच खत्म कर दिया गया है और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब का अब 2 रुकनी बेंच नहीं बल्कि सिंगल बेंच होगा। और अगले हफ्ते के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 9 सिंगल बेंच तश्कील दिए हैं और 5 डिवीजन बेंच यानी 2 रुकनी बेंच तश्कील दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर यह है कि एक तो जस्टिस मंसूर शाह साहब के खिलाफ जुलाई के महीने में एक बरतरफी का रेफरेंस दायर किया गया है। उस रेफरेंस में जो कंप्लेनेंट है उनका यह कहना है कि मेरा एक मुकदमा जस्टिस मंसूर शाह साहब की अदालत में लगा और उस केस में, यानी जो कंप्लेनेंट है वो ये कह रहा है कि मेरे उस केस में जो रिस्पोंडेंट नंबर 2 था उसको रिलीफ दिया गया जस्टिस मंसूर शाह के बेंच की तरफ से, जिसकी सरबराही मंसूर शाह साहब कर रहे थे। और फिर उसी रिस्पोंडेंट नंबर 2 की कुछ ऐसी तकरीबात थी जिसमें जस्टिस मंसूर शाह साहब ने शिरकत की और स्पेन में भी गए, स्पेन में भी वहां पर कोई इवेंट मुनक्किद हुआ, उसी रिस्पोंडेंट नंबर 2 की तरफ से उसका इनेकाद किया गया, वहां पर भी जस्टिस मंसूर शाह साहब जो है वो शरीक हुए। तो कंप्लेंट जस्टिस मंसूर शाह के खिलाफ लाहौर के वकील की यह है कि जज साहब ने जो केस सुना और मेरे खिलाफ फैसला दिया, रिस्पोंडेंट 2 के हक में जो फैसला दिया गया वो दरअसल मफादात का टकराव था। उस शख्स को जस्टिस मंसूर शाह साहब जानते थे तो कोड ऑफ कंडक्ट के तहत जज साहब को यह मुकदमा अपने किसी करीबी जानने वाले का नहीं सुनना चाहिए था जहां पर मफादात का टकराव था। तो देखते हैं इस रेफरेंस का क्या बनता है। इससे पहले भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस के खिलाफ एक कंप्लेंट आई थी खत लिखने पे, तो उस पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कार्रवाई मौखर कर दी थी आइंदा की तारीख के लिए। तो अब उन 5 जजेस में से जिन्होंने खत लिखा था उनमें से जस्टिस सरदार इजाज इसाक और जस्टिस मंसूर अली शाह, जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रुकन हैं, उनके खिलाफ 2 मजीद रेफरेंसेस आ गए हैं। अब आते हैं जो पॉलिटिकल कैनवस से 2 अहम खबरें जिनका मैंने अपने इंट्रो में जिक्र किया था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यह इसरार रहा, जिद कह लें, इमरान खान साहब का फैसला या हुक्म कह लें कि हुकूमत के साथ हमने मुज़ाकरात नहीं करने, और उसका जवाब ये पेश किया जाता है तहरीक इंसाफ की तरफ से कि इनके पास जब अख्तियार ही नहीं, ये जब हमारे लीडर के साथ, बानी के साथ मुलाकात करवाने की सकत या ताकत नहीं रखते,
تو ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. اچھا, جب یہ پاکستان تحریک انصاف یہ الزام حکومت پہ لگا رہی ہوتی ہے کہ یہ تو بے بس ہیں, کٹ پتلی ہیں اور ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں فیصلہ سازی کا, اسی لمحے تحریک انصاف کے وہی لوگ جو حکومت کو بے بس کہہ رہے ہوتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ یہ فارم 47 والے ہیں, 45 والے نہیں, یہ دھاندلی کر کے حکومت میں آئے ہیں. یعنی جو بے بس ہیں, جن کے پاس اختیار نہیں, جو فیصلہ نہیں کر سکتے, پی ٹی آئی کے موقف میں اتنا بڑا تضاد ہے کہ وہ پورے ملک میں دھاندلی کرا کے وہ اقتدار میں آ گئے. اگر انہیں دھاندلی کروا کے وہ اقتدار میں آئے ہیں تو اس کا مطلب ہے بڑے طاقتور ہیں. تو پی ٹی آئی کے اپنے موقف میں تضاد ہے. تو عمران خان صاحب نے حکومت کے ساتھ مذاکرات کا گرین سگنل نہیں دیا. خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کریں گے, لیکن یہ جو رواں ہفتے عمران خان کے ساتھ پارٹی کے لوگوں کی ملاقات ہوئی, پارٹی کی قیادت کی, چیئرمین کی, پارلیمان لیڈر کی, عمران خان صاحب کی ہمشیر گان کی, جس میں خان صاحب نے کہا کہ آپ سٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کریں, پشاور میں آپ جلسہ کریں, اور پشاور کے جلسے کو لے کے یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کسی لانگ مارچ کا اعلان بھی کرے اور آل آؤٹ جانے کے لیے پی ٹی آئی کی طرف سے قومی اسمبلی یا باقی پنجاب اسمبلی وہاں سے ریزائن کا فیصلہ بھی سامنے آ سکتا ہے. اچھا, یہ جو خدشہ ہے کہ یہ آل آؤٹ جانے کے لیے اسمبلیوں سے, جیسے ماضی میں انہوں نے ریزائن کیا, اب بھی ریزائن کر سکتے ہیں, لیکن سوال یہاں پہ پھر یہ رہے گا کہ کیا خیبر پختونخوا کی حکومت چھوڑیں گے جسے پاکستان تحریک انصاف اپنا قلعہ کہتی ہے؟ کیا اس حکومت سے سرنڈر کریں گے جو اس وقت تحریک انصاف کے مفرور رہنماؤں کی پناہ گاہ بنا ہوا ہے؟ تو اب ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ایک طرف خان صاحب کا فیصلہ حکومت کے ساتھ ہم نے مذاکرات نہیں کرنے, خان صاحب کا فیصلہ کامیہ کمیٹیوں سے ہم نے ریزائن کرنا ہے. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی وہ قیادت, وہ دھڑا, وہ گروہ جو مذاکرات کا حامی ہے, ان کی طرف سے حکومت کے ساتھ مذاکرات کا ڈول ڈالا گیا ہے کہ ہمیں سیاسی مسائل کا جو حل ہے وہ سیاسی بات چیت سے اس کا حل نکالنا چاہیے, اور استعفیٰ دینے سے جو مسائل ہیں وہ مسائل حل نہیں ہو سکتے. تو خبر یہ آ رہی ہے کہ خان صاحب سے بالا خان صاحب سے اجازت لیے بغیر تحریک انصاف کا وہ دھڑا جو کہ مذاکرات کا حامی ہے, وہ عمران خان صاحب کو سائیڈ لائن کر کے یا مائنس کر کے حکومت کے ساتھ مذاکرات تو کرے گا, لیکن مذاکرات کا ایجنڈا پی ٹی آئی کے مقدمات ہوں گے اور عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی. اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ مذاکرات قومی اسمبلی کا آئندہ ہفتے سے جو اجلاس شروع ہونے جا رہا ہے, جو کہ صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے 1 ستمبر کو سمن کر لیا ہے, اس دوران قومی اسمبلی کے سیشن کے دوران یہ مذاکرات شروع ہو جائیں گے. اچھا, اس مذاکرات میں کون کون لوگ شامل ہوں گے؟ حکومت کی طرف سے جو اسپیکر نے کمیٹی تشکیل دی تھی, جس میں ایاز صادق صاحب تو کمیٹی تشکیل دینے والے تھے, اس میں رانا ثناء اللہ صاحب تھے, نوید قمر صاحب تھے, اور پی ٹی آئی کے اہم رہنما تھے. اب پی ٹی آئی کی طرف سے کون شریک ہوگا, یہ نام جو ہے, جو آج رپورٹ ہوا ہے اسامہ اقبال صاحب نے اپنی خبر میں, اس میں نام نہیں بتایا گیا, لیکن آئندہ ہفتے سے ان مذاکرات کے آغاز کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. اچھا, خان صاحب کے فیصلے پہ ویسے شیر افضل مروت صاحب جنہیں پارٹی سے نکال دیا گیا تھا, مروت صاحب نے بھی لبیک کہا ہے, اور مروت صاحب نے بھی اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کر دیا ہے, اور مروت صاحب کا کہنا ہے کہ گو کہ میں خان صاحب کے اس فیصلے کے خلاف ہوں, میری جو رائے ہے وہ اس سے برعکس ہے, اس سے مختلف ہے. اب کیا رائے ہے کہ ہمیں ریزائن نہیں, ہمیں بات چیت کرنی چاہیے. تو مروت صاحب بھی ریزائن کر گئے ہیں. لیکن یہ جتنے استعفے 18 یا 20 پاکستان تحریک انصاف نے جو دیے ہیں, ان میں سے جو ابھی جانچ پڑتال کی گئی ہے, سب سے پہلے جو اعلان کرنے والے ہیں کہ میں اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کر رہا ہوں رکنیت سے, وہ علی امین گنڈا پور کے بھائی فیصل امین گنڈا پور صاحب تھے کہ میں نے فلاں کمیٹی سے ریزائن کر دیا. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اور رہنماؤں نے بھی سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹ کر دی. تو اب خبر یہ نکلی ہے کہ وہ استعفے جو کہ پارٹی کے چیف ویپ احمد ڈاگور صاحب کو دیے جا رہے تھے, ان استعفوں کی جو سکروٹنی اسپیکر یا صادق صاحب کے چیمبر میں کی گئی ہے, اس میں 2 استعفے ایسے ہیں جس میں فیصل امین کا استعفیٰ ہے, جنہوں نے سب سے پہلے اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کرنے کا فیصلہ کیا, اور خاتون رکن انیکا مہندی. یہ 2 استعفے جعلی نکلے ہیں. جعلی کیسے نکلے ہیں کہ آپ نے ایکچوئل جو اپنے استعفے ہیں, جو جینوئن استعفے ہیں, وہ قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں جمع کروانے کے بجائے جو ان استعفوں کی فوٹو کاپی ہے, وہ فوٹو کاپی اسپیکر کے آفس بھجوا دی گئی کہ یہ ہمارے استعفے ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کرنے کے, ہم اس کے رکن نہیں رہنا چاہتے, ریزائن کر رہے ہیں, تو لہٰذا ان کو ایکسیپٹ کر لیا جائے.
तो स्पीकर साहब के ऑफिस ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के दोनों अरकान के, फैसल अमीन गंडापुर के और निका मेहंदी के जो इस्तीफे हैं वो फोटो कॉपी होने की वजह से वापस कर दिए गए हैं, और बाकी के जो इस्तीफे हैं उनकी जांच पड़ताल का प्रोसेस शुरू कर दिया गया है। और अगर वो इस्तीफे जेन्युइन निकलते हैं तो फिर एक एक रुकन को बुला के उन इस्तीफों की तस्दीक की जाएगी, उनका बयान रिकॉर्ड किया जाएगा, उनसे पूछा जाएगा कि आपने इस्तीफे रजाकाराना तौर पे दिए हैं, किसी दबाव पे दिए हैं, और स्पीकर की सेटिस्फेक्शन पे उन इस्तीफों को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने का फैसला किया जाएगा। लेकिन 2 इस्तीफे फिलहाल जिनकी अभी तक जांच पड़ताल हुई है वो तहरीक इंसाफ के जाली निकले हैं। तो अब ये अवाम के नुमाइंदे हैं, वोट लेके आए हैं, इस्तीफा तो हमेशा जेन्युइन एक्सेप्ट होता है, अगर नेक नियति के साथ दिया जाता तो फिर फोटो कॉपी नहीं, फिर जेन्युइन इस्तीफा भिजवाते। तो ये फोटो कॉपी भिजवाने का मतलब ये है एतराज लगे, बात लंबी हो जाए और फिर इंटरव्यू हो, बाकी इस्तीफों की जांच पड़ताल हो, तो खान साहब के फैसले को मोड़ना या नया रुख देना जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का मकसद है। अभी तक तो 18 से 20 इस्तीफे सामने आए हैं, तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद तो 70 से ज्यादा है, बाकियों के इस्तीफे क्यों नहीं आए? इजाजत चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।